अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान ऑन न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं गोचरा से। गोचरा में मारूफ सियासी शख्सियत सैफुल्लाह चीमा एडवोकेट की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। असिस्टेंट कमिश्नर अदलिया महकमा पुलिस पर शदीद तनकीद। गोचरा की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। इस मौके पर साबिक चेयरमैन बल्दिया मियाँ इस्लाम भी उनके हमरा थे। दो दुकाना बनाई सन जो सब नाजायज वो दुकाना साथिया ने वेखिया जो मतलब पुलिस ने वेखिया प्लस वो दुकाना कमेटी वाले वेखिया सियासतदान ने वेखिया किसी ने कोई मतलब किया। दो बंदे सामने गुनाहगार बैठे ना जी। असी जाके डिप्टी कमिश्नर मिले, अल्लाह ने किया 3 दिन जो दुकान ढक के दुकाना ढक गई। वो सी एसी पठान सी ते है सी वो ASP अपना है सी CSS सी वो युद्ध बंदा से ढा गया। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਨਾ ਤੇ ਕੋਈ ਇੱਥੇ CSP ਅਫਸਰ ਏਸੀ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਜੇ ਨਾ ਕੋਈ CSP ਅਫਸਰ ਇੱਥੇ ਆਪਣਾ ASP ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ SDP ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਇੱਥੇ ਬੰਦਾ ਹੀ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਧਿਆਨਤ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਵੀ ਕਮਾਵੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਦੇਵੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਜਨਾਬ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਸ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਸਾਡੀ ਜਾਂਚ ਛੁਡਾਈ ਜਾਵੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਡਿਪਟੀ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਜਾਂਚ ਛੁਡਾਈ ਜਾਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਡਿਪਟੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਮਿੱਠੇ ਨੇ लेकिन मिठे ने ते इन्होंने कोई ईमानदार बंदा पसंद नहीं आता। जेडे टाउट ने ना जी जेडे इन्होंने मफाद वास्ते काम करते हैं उन्होंने उत्थे चावां भी लभदियां ने, उन्होंने कुर्सियां भी लभदियां ने, उन्होंने इज्जत होती है तो शरीफ आदमी की इज्जत ना थाने में ते ना इस दफ्तर के। इस वास्ते मेरी गुजारिश है कि सारा गोचरा जरा ना जी ये तुसी सहाफियां को मैं मदद मंगना वा कि इन्हों की जी कारकर्दियां ने ये आवाम को आश्कार करो और साड़ी को जान छुड़ा जाना पे। और मैं अपने आप तो मजबूर हाँ कि मैं निशानदेही जरूर करनी होती है। यदि अगों रब की मर्जी है कि वह हटावे या ना हटावे, साड़ी अपनी कोई कोशिश है। मैं कमजोर आदमी हाँ, मेरा कोई अहदा नहीं, स्वाय वकालत है, मेरा और कोई स्टेटस नहीं है। लेकिन मैं समझना वा कि जोड़ा ना जी जिन्ना चर असी बुरे बुरा ना आखांगे जो साहब उन्ना साडे माशरे जो बुराई खत्म नहीं हो सकती। लेकिन अफसोस है कि असी बुरे बुरा नहीं आते। असी 5 साल बुरे बंदे गालां कटने 5 साल बाद फिर उन्हें इख्तियार दे देने भाई जा जाके ते फिर 5 साल वास्ते गबन भी कर ते रिश्वत भी लै ते लोगों के जुल्म भी कर, कतल भी करा ते लोगों के नजायज काम भी कर। इस वास्ते कि असी उन्होंने बुरे बुरा नहीं आख सकते। ते हजरत अली का कौल है कि साल जुल्म रोकण में जिन्नी भी ताखीर करोगे उन्ना ही तुसीं अपना ज़्यादा नुकसान करोगे ना। इस वास्ते सानू चाहिए कि असी आवाज़ बुलंद करिए। ये मत सोचिए कि असी कल्ले हाँ, ना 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 वो है कि 100 भेडा के इजड़ नालों कल्ला शेर ही चंगा है। इस वास्ते शेर कल्ला भी होएगा ना वो चंगा होएगा। तादाद नहीं वेखनी कि बुरे बंदे किन्ने ने कि नेक बंदे किन्ने ने। सिर्फ नजर है कि बुरा बंदा बाजार से निकला हुआ है। इस तरह से सानू पता चलता है बुराई फैली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश है जी कि मेरे कोई सियासी अज़ाइम कोई नहीं, ना मैं किसी को वोट लेना है, ना मैं किसी अपने नुमाइश नमूद का कायल। मेरी एक आदत है जिस मैं मजबूर हाँ कि मैं जुल्म हुंदा वेख नहीं सकता। अगर जुल्म नूं तुसीं रोकण की कोशिश नहीं करते तो मैं समझना असीं खुद मुजरम हाँ। असी उस जुर्म च अपने आप को शामिल समझांगे। जो कुछ इत्थे हो रहा है तुहाडे गुजरे शहर दे विच तो सारे मुल्क हो रहा है। लेकिन क्योंकि सासी मुल्क में साडा कंसर्न थोड़ा है, असी अपनी इत्थे जगह जिहड़े सारा कंसर्न है। जो कुछ इत्थे हो रहा है अगर असी दी निशानदेही ना करिए और निशानदेही करने बावजूद उन्हें रोकीए ना तो मैं समझदा सी अपने आप को कौमी मुजरम समझा कि मैं इस तरह से तुहानूं तकलीफ दित्ती भरावां। मैनूं दस्सण की लोड़ नहीं तुहानूं कि की हो जाए क्योंकि जिन्ने बाखबर तुसीं हो ना जी उन्नी मुमकिन है असीं भी बाखबर ना होइए। लेकिन सूरत सिर्फ है कि मैं जनाब नूं गुजारिश करनी मेरे गल ते नाराज़ ना होयो तुसीं। गल मेरी आदत है जिहदी वजह नाल मैनूं नुकसान भी उठांदा है, मेरा नुकसान उठा लेना मैं सच बोलण नूं बाज नहीं। मैं तुहाडी मेहनत करना कि तुहानूं अल्लाह मियां ने वो ताकत दी है कि अगर तुसी माशरे में बुराई रोकना चाहो
ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਸਹਾਫੀ ਤਾਕਤਵਰ ਇਹਨਾਂ ਬੁਰਾਈ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਅਦਾਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਬੁਰਾਈ ਰੁਕੇਗੀ ਤਦ ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਏਗੀ ਨਾ। ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਵੀ ਨਾ ਕਰੀਏ, ਰੋਕਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਨਾ ਕਰੀਏ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਲਾਂ, ਉਹਦਾ ਮੇਰਾ ਅਸਰ ਇਸ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਮੁਨਸ਼ੀਆਂ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਜਾਂ 2-4 ਕਲਾਇੰਟ ਬੈਠੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਸੁਣਨਗੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰੋਕੋਗੇ ਨਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਬੰਦੇ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚੇਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਸ਼ਦੀਦ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਆਖਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਮਰਜ਼ੀ ਆਖਾਂ, ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ ਨਾ ਜਨਾਬ। ਮੈਂ ਮੁੱਕਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਰਦਾ। ਉਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ कि बिल्कुल जाकर निशानदेही कर नहीं। मैं समझना कि बतौर इंसान मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं निशानदेही भी करा और उन्होंने रोकने की कोशिश भी करा। साढ़े इतने महकमा दो तरह महकमे ने ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਅੱਸਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਮਹਿਕਮਾ ਪੁਲਿਸ, ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਮਾਲ, ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਅਦਲੀਆ। ਇਹ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਅੱਸਰ ਨੇ ਜਨਾਬ। ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਜੋ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, मैं फिर बरमला इसे आखांगे इस चीज़ नूं कि साडी बदकिस्मती ये है कि साडे हाँ जिहड़े कौमी रहनुमा ने ना जिहदे साडी रहनुमाई करनी है, वो ये सारे तमाम जुराइम की सरपरस्ती करते हैं। चीफ मिनिस्टर साहब जिहड़े ने वो खलोते ने चंद वोटां दे उत्ते जी। वो जिस वेले थोड़ा जी भीड़ हुंदी है, साढ़े इतने MPS साहब जोड़े ने जनरल बलाल वड़ैच साहब ने जी, वो उन्होंने को चले जाते हैं, आते हैं भी असी तो शामिल थोड़े वास्ते होए सां इस वास्ते कि लोगों के काम करने तो जे तुसीं सानू इजाजत ही नहीं देनी, सानू इख्तियार ही नहीं देना, तो फिर साडा शामिल होने का फायदा की जनाब। वो फिर उन्होंने इन्होंने ब्लैंक चैक दिता होया है कि जो तुसीं करो तो थले अमले का सरकारी अमला सारा पाबंद है तुहाडी हर गल मनण भी और सारी गल सुनन भी। नतीजे होंदा वे कि साडे DIG तो लैके ते सिपाही तक, साडे कमिश्नर तो लैके ते साडे जनाब इत्थे दे क्लर्क तक, ये सारे दे सारे पाबंद ने उस हुक्म दा जिहड़ा बलाल ने करना है। मैं एक बार एक बड़े अफसर नाल गल कीती ते मैनूं आखण लगा जी मतलब साडी मजबूरी है, सानूं उत्तों खवा दिओ, असीं कर दिंदे हां। साडे इत्थे जायज़ काम जिहड़े वे वो भी नहीं हुंदे जिन्ना चिर असीं BHQ को जाके जी असी इजाजत ना लैके आओ। एक है GHQ, एक है BHQ, ये है बलाल हैडकुआटर जनाब। ना असीं उत्थे जा सकते हैं, ना साडे काम हो सकते हैं। इस वास्ते क्योंकि असीं उन्हां दे सियासी मुखालफ ही हाँ। साडी सियासी मुखालफत की बिना ते वो साडे ज़ाती मुखालफ होए ने। जो ज़ाती मुखालफ होए तो सानू भी ज़ाती मुखालफ होने का सारा पूरा हक हासिल है जनाब। वो साडी मुखालफत करते हैं, असीं उहदी मुखालफत करनी है। सिर्फ ये ना आखियो कि मेरी कि मैं किसी मुखालफ की वजह गल करना, मैनू ये दसना कि मेरी गल गलत है कि नहीं, गल सच गलत है, क्योंकि मुखालफत है, मैं मुखालफत करना ना जी। इतना नहीं होंगे भी मेरा दोस्त मैं मुखालफत करना, मैं मुखालफत की बार मुखालफत करना। और उत्थे जिहड़ा पिछे का इसी रही इत्थे ਉਹਦਾ भी सारे सानू पता सी कि की करदी सी, फिर सरपरस्ती करदी सी इन्हां लीडरां दे। हुण जिहड़े नवें तशरीफ लिआए ने ना जी, ये नाबालग इस चीज़। खबर शामिल करते हैं हरुणाबाद से। अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक जयालों का लॉन्ग मार्च गासिब हुक्मरानों के ताबूत को दफन कर देगा। IMF की हिदायत पर अशिया ज़रूरियात की कीमतें बढ़ाने वाले अवाम दुश्मन हुक्मरानों को कहीं जाए पनाह नहीं मिलेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल राना इमदाद अली गोगी ने सदर हाजी शहाबुद्दीन, नायब सदर हाजी शेख गुलजार अहमद खान के हमरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इजलास में मिनी बजट के मज़मरात पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और कहा कि सेलेक्टेड हुक्मरानों के बरसर इक़्तिदार आने के बाद गुर्बत, भूख, अफलास में इजाफे के साथ साथ बेरोज़गारी, तलीम और सेहत की सहूलियात में कमी ने अवाम का जीना अजीरन कर दिया। IMF से किए गए मुआहदों के बाद मुल्क भर में गुर्बत और अफलास में मज़ीद इजाफा होगा, जिससे मुल्क की तरक्की का पहिया आगे की बजाय पीछे को जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इन इक़दामात को हर सतह पर भरपूर मज़म्मत की। बिलावल भुट्टो ने लॉन्ग मार्च का फैसला भी अवामी मफादात और हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर किया, जिसमें मुल्क भर से मज़दूर, किसान, तलबा, दानिश्वर, मेहनतकश और ख़वातीन भरपूर शिरकत करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमहूरी क़ुव्वतों से भी इस अवामी लॉन्ग मार्च में शिरकत के ख्वाह हैं।
انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ہمیشہ جمہوریت کا لبادہ اوڑھ کر عامریت کی نمائندگی کی. ملک بھر میں 3.5 سال اور خیبر پختونخوا میں 8.5 سال سے حکمرانی کرنے کے باوجود پی ٹی آئی عوامی ترقی اور خوشحالی کا کوئی نیا منصوبہ شروع کرنے میں ناکام ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے قائدین اور کارکنان کی جانیں قربان کر کے جن آئینی اور جمہوری اداروں کی بنیاد رکھی تھی، فوجی آمریت اور ان کے بغل بچہ بونے حکمرانوں نے ان اداروں کو تباہ کر دیا. کارکنان اور تنظیموں سے عوامی رابطہ مہم تیز کرنے کی اپیل کرتے ہیں کہ پارٹی کارکن ہر طبقہ فکر کو لانگ مارچ میں بھرپور طریقے سے شرکت کی دعوت دے کر انہیں لانگ مارچ میں شامل کر کے عوامی احتجاج کو کامیاب کرنے کے لیے بھرپور کردار ادا کریں. اجلاس میں تحصیل صدر راؤ شفیق الرحمان خان، سید نصیر، حیدر شاہ سمیت پارٹی کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پیپلز پارٹی کے دوستوں کو اکٹھا کر کے ہم نے ایک میٹنگ کی ہے 27 فروری کے حوالے سے. 27 فروری کو انشاءاللہ بلاول صاحب کے ساتھ قدم بہ قدم ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ مارچ میں شرکت کریں گے، اور سب دوستوں کے ساتھ ہم نے اپنی مشاورت مکمل کی ہے، اور سٹی کے 24 وارڈ ہیں اور سب کو ہم نے موبلائز کرنا ہے انشاءاللہ. اور اسی سلسلے میں سب دوستوں سے میٹنگ ہماری ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ 27 فروری کو ہم بلاول صاحب کے ساتھ قدم بہ قدم ان کے ساتھ انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پاکستان پیپل پارٹی سٹی تنظیم، سٹی ہارون آباد کی تنظیم ساری اکٹھی ہوئی ہے، جس میں ہم لوگوں نے 27 فروری کے حوالے سے، لانگ مارچ کے حوالے سے اپنے انتظامات کے سلسلے میں وہ اپنا میٹنگ کی ہے، جس میں طے پایا کہ ہم انشاءاللہ بلاول بھٹو کے ساتھ ضرور شامل ہوں گے اسلام آباد جانے کے لیے. اور اس سلسلے میں ہم نے پارٹی کی تنظیمی حوالے سے بھی تمام وارڈوں میں جو پروگرام بنایا ہے وہ بھی تنظیمیں بنائیں گے، جس میں آج ہمیں خوشی یہ ہوئی ہے کہ پارٹی کے تمام عہدیداران اکٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے اس سلسلے میں بڑھ کر خوشی کا اظہار کیا ہے اور ہر قربانی دینے کے لیے تیار. بند کر رہا ہوں. میں الگ گاندھی جاری کرا گا تو میں سینئر نائب صدر کے حیثیت سے، اور میرے پاس جو ہے نا وہ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. علارہ خان بابر کی رپورٹ کے مطابق مولانا محمد قاسم قاسمی کی کمی ہمیشہ محسوس کی جاتی رہے گی. حضرت بڑی علمی تحقیقی سیاسی شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ بزرگ ترین روحانی شخصیت کے حامل تھے. جامعہ قاسم العلوم جیسا بڑا تعلیمی ادارہ ان کی یادگار کے طور پر انشاءاللہ ہمیشہ قائم رہے گا. جامعیت علماء اسلام فی کے رہنما سابق امیدوار صوبائی اسمبلی حاجی ملک رشید احمد اوان نے معروف عالم دین محقق مولانا محمد قاسم قاسمی کی وفات پر مولانا مسعود قاسم قاسمی، حافظ محمود قاسم قاسمی، حافظ عبید الرحمان قاسمی اور متعلقین سے اظہار افسوس و تعزیت کرتے ہوئے کہا کہ مولانا کی وفات نہ صرف ان کی فیملی بلکہ جامعہ قاسم العلوم کے اساتذہ، طلبہ، متعلقین سمیت پورا علاقہ غمزدہ ہے. انہوں نے کہا کہ مولانا محمد قاسم قاسمی کی وفات سے ہم ایک بلند پایا عالم دین سے محروم ہو گئے. دعا گو ہیں کہ خداوند تعالیٰ مولانا محمد قاسم قاسمی کے درجات بلند فرمائے اور ان کے فرزندان جامعہ قاسم العلوم کے اساتذہ، طلبہ، متعلقین اور اہل علاقہ کے صبر و جمیل کے لیے دعا گو ہیں. قبل ازیں قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان نے بھی اپنے تعزیتی پیغام میں مولانا قاسمی کی وفات پر گہرے رنج و غم کا اظہار اور ان کے بلندی درجات کے لیے دعا کی. ایک اور خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. اے آر بابر کی رپورٹ کے مطابق صحت کارڈ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا عظیم عالیشان منصوبہ ہے. علاج ہر غریب اور امیر کی بنیادی ضرورت ہے اور پسماندہ ترین طبقے کے لوگ وسائل کی کمی کا شکار ہونے کی وجہ سے ہمیشہ علاج معالجے کی سہولیات سے محروم رہتے ہیں. پاکستانی آبادی کی بڑی تعداد خطہ غربت سے نیچے زندگی گزار رہی ہے.
ایمرجنسی علاج کے لیے صحت کارڈ کا اجرا کر کے پاکستان کی عوام کی امید عمران خان نے عوام کے دل جیت لیے۔ ان خیالات کا اظہار رہنما پاکستان تحریک انصاف اور ہارون آباد میاں گروپ کے سربراہ سابق امیدوار صوبائی اسمبلی میاں عبدالواحد نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر قیادت بہاولپور میں صحت کارڈ تقسیم کرنے کی تقریب میں شرکت کے بعد کیا، اور کہا کہ میاں عبدالواحد نے مزید کہا کہ انشاءاللہ عمران خان کی قیادت میں ملک ترقی کی منازل طے کرتا ہوا ایشین ٹائیگر بنے گا اور ہاؤس کے دروازے عوام کے لیے ہمیشہ کھلے رہیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔